बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा टीवी के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं अरूबा शाहिद। आपको बताएं, डोंगा बोंगा में तैनात बशीर अहमद नून पटवारी ने लूट मार का बाजार गर्म कर रखा है। मोहम्मद मुनव्वर वल्द मुनीर अहमद डोंगा बोंगा वार्ड नंबर 2 का रिहायशी है। इसकी जगह पर नाजायज कब्जा करवा रहा है। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा हमारा टीवी मोहम्मद सरवर चौहान से, जो इस वक्त मोहम्मद मुनव्वर वल्द मुनीर अहमद के हमरा मौजूद हैं। जी सरवर चौहान, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, हम इधर तहसील ऑफिस में मौजूद हैं। हमारे साथ इधर साइलिन है जो कि डूंगा बूंगा से आए हैं। मज़ीद तफसीलात हम इनसे जानते हैं। क्या परेशानी है भैया, ना आपको बताएं। ये शीर लोन है जी, पर्चा मिल के नहीं दे रहा, पैसे खा रहा, सारा रक्षा बेच के खा दी कि कब्जे लोगों के करा रहा जी। बड़ी कोशिश की, मेहनत भी की, नहीं बनता जी। पैसे रक्षा बेच दिता, बकरियाँ बेच दी, नहीं कब्जे करा रहा जी। निशानदेही करा जाते, मालिक छड़ रहे हैं, ये नहीं छड़ा रहे। जुड़ गए हैं जी, पैसे ला ला तो हम गुंजाइश नहीं है। थोड़ा नुकसान क्यों है? तुम अपनी गल दसो, थोड़ा की नुकसान किया? साडा नुकसान जी सारा रकबा, पैसे का नुकसान किया जी। पैसे सारा रक्षा बेच दिता जी, सारा कुछ बेच दिता, नहीं लै सके। उल्टा कब्जा तो करा रहा जी मालिका ने। कब्जा किस चीज़ से करा रहे हैं? रकबे से जी, रकबे से। थोड़ा रकबा 5 कनाल 10 मरले रकबा है जी। डूंगा बिछनोइयां जी। ਤੇ अपना AC साहब ਨੂੰ ਤੇ DC साहब ਨਾਲ ਕੀ ਮੁਤਾਲਬਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? बस जी मुतालबा इंसाफ किया जाए, हक मेरा मिला जाए। जी नाजरीन, ये थे साइलिन जो कि डूंगा बूंगा से आए हैं। इनका कहना ये है कि मेरा जो रकबा पड़ा है वहाँ पे बशीर नून जो है वो लोगों को नजायज़ कब्ज़ा करा के दे रहा है। तो मैंने उसको रोकने के लिए कहा तो वो मेरे से पैसे मांग रहा है और मैंने अपना रक्षा भी बेच दिया, बकरियाँ भी बेच दी। मैं कर्ज़े के नीचे आ गया, मगर वो उसके बावजूद मेरे से पैसे की डिमांड कर रहा है। और मेरा मुतालबा असिस्टेंट कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर बहावल नगर और कमिश्नर बहावलपुर से है कि ऐसे करप्ट पटवारी को फिलफौर तौर पे ट्रांसफ़र किया जाए और इसकी इंक्वायरी की जाए। जी आगे बढ़े, आपको बताएं, ननकाना साहिब बैसाखी त्यौहार में शिरकत के लिए आया भारतीय सिख यात्री इंतकाल कर गया। भारतीय सिख यात्री का अचानक हरकत कल बंद होने से इंतकाल हुआ। सिख यात्री की शनाख्त 72 साल जोगंद सिंह के नाम से हुई है। ननकाना साहिब बैसाखी फेस्टिवल में शिरकत के लिए आया भारतीय सिख यात्री हरकत कल बंद हो जाने के बायस गुरुद्वारा जन्म स्थान में इंतकाल कर गया है। भारतीय सिख यात्री अटैक होने के बाद फौरी तौर पर रेस्क्यू 112 ने तशवीशनाक हालत में डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल किया, मगर वो जान बर न हो सका। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल के डॉक्टरों ने मौत की तस्दीक कर दी। भारतीय सिख यात्री से 9 अप्रैल को गुरुद्वारा जन्म स्थान पहुंचा था। 72 साल भारतीय सिख यात्री सरदार जोगिंदर सिंह जालंधर का रहने वाला था। भारतीय सिख यात्री सरदार जोगिंदर सिंह को गुरुद्वारा जन्म स्थान से खुसूसी एम्बुलेंस के जरिए भारत रवाना कर दिया गया। इस मौका पर भारतीय और पाकिस्तानी सिख संगत की एक बहुत बड़ी तादाद के अलावा मतरूका वफ़ इमलाक बोर्ड के आला अफसरान भी मौजूद थे। आगे बढ़े, आपको बताएं, भावल नगर इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स मूवमेंट की लीगल एडवाइज़र मैडम जाहिदा रशीद एडवोकेट ने कहा है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ऑफिस में ख़वातीन की तस्दील की जा रही है और अपने लोगों को नवाज रहा है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा हमारा टीवी मोहम्मद सरवर चौहान से, जो इस वक्त लीगल एडवाइज़र के हमरा मौजूद हैं। जी सरवर चौहान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, हम सेशन कोर्ट में मौजूद हैं मैडम ज़ाहिदा रशीद साहबा के चैम्बर में, जो कि इंसानी हकूक़ की लीगल एडवाइज़र हैं। तो हम इनसे जानते हैं जो कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में लेडीज़ के साथ ज़्यादती हो रही है, उन्हें धक्के पड़ रहे हैं, तो उसके बारे में मैडम आप क्या मौक़िफ़ देना चाहेंगी? जी अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल ऐसे ही मैंने कल एक ख़बर देखी थी जिसमें औरतों को धक्के भी हैं और उनके इंटरव्यू भी लिया गया है। तो बात ऐसी है, मेरे पास भी कुछ औरतें आई हैं, उन्होंने यही कहा है कि जी जो यानी हकदार हैं उनका सर्वे नहीं हो रहा, बल्कि सिफारिश बेस पे सर्वे हो रहे हैं। यानी जो जानने वाले लोग हैं, वो वहाँ पे अमले के लोग जानने वाले होते हैं, वो जाके अपनी औरतों के सर्वे करवा लेते हैं, रिश्तेदारों के करवा लेते हैं। तो ये बात गलत है। हर गरीब को हक होना चाहिए। जो गरीब वहाँ पे गरीब औरत जिसका हक है वो भी यानी नहीं मिल रहा। तो ये बल्कि 15 साल से हमारे यहाँ पे फ़ारूक साहब तैनात हैं, कोई ट्रांसफ़र नहीं उनका हुआ, कुछ नहीं हुआ। उनकी जान पहचान माशाल्लाह यहाँ पे एक फैमिली की तरह हो गई है। तो जो जानने वाले हैं उनका वहाँ पे सर्वे हो रहे हैं, जो जानने वाले नहीं हैं उनके सर्वे नहीं हो रहे। गरीब औरतों के साथ ये ज़्यादती है, उनको हक दिलाया जाए, मेरा भी यही मौक़िफ़ है। जी ये सीनियर कानूनदान मैडम ज़ाहिदा रशीद साहबा हमारे साथ मौजूद थी। इनका कहना ये था कि गरीब मुस्तहिक हैं जो उनको उनका हक मिलना चाहिए, उनके साथ ज़्यादती नहीं होनी चाहिए, बैठने की जगह नहीं है
اور یہ حکومت سے بڑا مطالبہ کر رہے ہیں کہ فرق ایوب جو ہے وہ 13-14 سال سے یہاں پر تعینات ہے اور مقامی ہونے کا وہ فائدہ اٹھا رہا ہے. اعلیٰ حکام سے پرزور مطالبہ ہے کہ اس کا ٹرانسفر کیا جائے. جی خبر شامل کرتے ہیں خوشاب سے. جماعت اسلامی نوشہرہ کے زیر اہتمام ایک پرورکار افطار ڈنر کا اہتمام. امیر جماعت اسلامی ضلع خوشاب ایڈوکیٹ ملک محمد وارث جسرا اور پی پی 82 سے نامزد امیدوار ڈاکٹر ضیاء اللہ ملک کی بطور مہمان خصوصی شرکت. رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف راجہ نور الہی عاطف. جماعت اسلامی نوشہرہ کی طرف سے ایک پروکار افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا جس میں جماعت اسلامی ضلع خوشاب کے امیر ایڈوکیٹ ملک محمد وارث جسرا اور پی پی 82 سے نامزد امیدوار ڈاکٹر ضیاء اللہ ملک نے خصوصی طور پر شرکت کی. اس تقریب میں مقامی تاجر برادری سمیت نمائندہ سیاسی و سماجی شخصیات اور اہلیان علاقہ کی ایک بڑی تعداد بھی موجود تھی. شرکائے تقریب سے مخاطب ہوتے ہوئے امیر جماعت اسلامی ضلع خوشاب ایڈوکیٹ ملک محمد وارث جسرا اور پی پی 82 سے نامزد امیدوار ڈاکٹر ضیاء اللہ ملک نے کہا کہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ہمیں پیغام دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے قانون کو غالب کیا جائے. انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان نظر اسلام کی بنیاد پر مرز وجود میں آیا اور اس میں نظام بھی قرآن و سنت کا چلنا چاہیے. جماعت اسلامی کے رہنماؤں نے کہا کہ قوم کو اب جماعت اسلامی کا ساتھ دینا ہوگا تاکہ وطن عزیز پاکستان کو صحیح حقیقی معنوں میں ایک اسلامی فلاحی ریاست بنایا جا سکے. قبل ازیں جماعت اسلامی کی مقامی قیادت ملک شیراز امین امان، ڈاکٹر ملک ادریس امان، ملک محمود عالم امان، ملک عبدالرشید امان، ملک اکرام امان اور ملک ذیشان امان سمیت دیگر نے آنے والے معزز مہمانوں کو خوش آمدید کہا. رخ کرتے ہیں ایک بار پھر نوشہرہ کا. مفت آٹے نے زندگی عذاب کر دی. مفت آٹے کی وجہ سے ہماری مائیں بہنیں ذلیل اور خوار ہو رہی ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر تنویر صاحب موجود ہیں. سر، مفت آٹا کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دورانی صاحب، یہ انتہائی ایک اہم مسئلہ ہے جس کی جانب آپ نے توجہ دلائی. تو اس حوالے سے ایسا ہے کہ جب یکم رمضان سے بھی ایک دن پہلے 29 شعبان کو جب یہ سرکاری آٹے کی مفت آٹے کی فراہمی کی اسکیم شروع ہوئی تو ہمارے پاس ضلع میں ہر ولیج کونسل میں 1 پوائنٹ تھا اور پورے ضلع نوشہرہ میں 153 پوائنٹ تھے جہاں سے سرکاری آٹا مفت حاصل کیا جا سکتا تھا. تو اسی تکلیف کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے فیصلہ کیا کہ جتنے زیادہ ہم ڈیلرز کر سکتے ہیں، زیادہ پوائنٹس کر سکتے ہیں وہ کیے جائیں. اور ٹرکنگ سسٹم ہم نے اسی وجہ سے ختم کیا تاکہ لوگوں کو تکلیف نہ ہو، رش نہ ہو اور وہ اپنے گاؤں میں اپنے قریب کی کسی گاؤں سے سرکاری آٹا حاصل کر سکیں. تو آج ضلع نوشہرہ میں ہمارے پاس 396 ڈیلرز ہیں اس وقت پورے ضلع میں، اور ہمارے پاس جو ولیج کونسلز اور نیبرہڈ کونسلز ہیں وہ ضلع میں میرے خیال سے ایگزیکٹ فگر 162 کی ہے. اگر آپ حساب لگائیں تو ایک ولیج کونسل میں 3 پوائنٹس بن رہے ہیں. تو اس کا صرف مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو ان کی دہلیز پہ، ان کے گھر میں، ان کے گاؤں میں سرکاری آٹا فراہم کیا جا سکے. تو نظام پور کا جو دور دراز کا کوئی گاؤں ہوگا جو کوہاٹ سے جس کی باؤنڈری لگتی ہوگی یا جس کی باؤنڈری اٹک سے لگتی ہوگی، وہاں بھی ہمارے ڈیلرز ہیں جو کہ سرکاری آٹا ملز سے اٹھا رہے ہیں. ملز ہیں ازاخیل میں اور پبی میں. تو یہ ایک مشکل فیصلہ تھا لیکن ہم نے کیا اس لیے تاکہ لوگوں کو ایک ریلیف فراہم کیا جا سکے. تو اس خبر شامل کریں حاصل پور سے. حاصل پور مختار آباد سب چودھری زاہد LC ڈویژن وابٹا ندیم کا مخبر کے اطلاع پر اپنی ٹیم کے ہمراہ چھاپا 99 فتح میں باثر چودھری یعقوب بجلی چوری کرتے رنگے ہاتھوں پکڑا گیا. مزید جانتے حاصل پور میں ہمارا نمائندہ ڈاکٹر خادم حسین بلوچ کی اس رپورٹ میں. LS مختار آباد سب ڈویژن چودھری زاہد ندیم کا اپنی ٹیم کے ہمراہ چک نمبر 99 فتح میں باثر اور سیاسی اثر و رسوخ رکھنے والے یعقوب نامی شخص کے ڈیرا پر ریڈ کیا اور جس میں بجلی چور یعقوب پچھلے 2 سالوں سے ڈائریکٹ کنیاں لگا کر بجلی چوری کر کے محکمہ وابٹا کو لاکھوں کا چونا لگا رہا ہے. جبکہ SDO وابٹا محمد نعمان کا کہنا تھا کہ قومی وسائل چوری کرنے والے کسی رائت کے مستحق نہیں. قانونی کارروائی کے لیے تھانہ میں تحریری درخواست بھجوائی جا رہی ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبریں اور اپڈیٹس جاننے کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا ٹی وی.